जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत.पी की आप देख रहे हैं। जमाल अहमद आपके साथ हूँ और इस वक्त मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट, सीनियर सहाफ़ी राना अजीम साहब। राना साहब, पंजाब का ज़िमनी इंतखाब का रिजल्ट आता है, 15 सीटें तहरीक इंसाफ जीती है और उसके बाद आज एक फैसला होता है हुकूमत की इत्तेहादी जमातों का। उनका ये डिसीजन है कि मुद्दत जो वफाकी हुकूमत है पूरी करेगी और जो है देखा जाएगा कि तहरीक इंसाफ अगला क्या मूव करती है। नहीं, असल असल अंदर की खबर मैं आपको देता हूँ ना, जो अंदर की खबर किसी के पास नहीं है। आज जो मीटिंग हुई है उस मीटिंग में काफी डिटेल गुफ्तगू हुई और उसमें मियां नवाज शरीफ को भी लाइन पे लिया गया और मियां नवाज शरीफ ने कहा कि जी मैं तो पहले दिन से हक पे नहीं था हुकूमत ले, इसलिए हुकूमत को फौरी तौर पर छोड़ दे और अगले 2 से 3 दिन में कोई बड़े ऐलानात करे और बड़े ऐलानात करने के बाद हुकूमत छोड़ दे ताकि अबूरी सेटअप जिसका भी आए अगली महंगाई का सारा प्रेशर उस पर पड़े और हमारी कौम जो है वो 1 से 2 माह बाद भूल जाती है, जो मौके पे हो फिर उसको गालियां पड़ती हैं। अच्छा, तो जिस पर आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि नहीं मियां साहब अभी हमें नहीं छोड़ना चाहिए, तो फिर वहां पे मियां साहब ने कहा जरदारी साहब जब पंजाब में उनकी हुकूमत बन जाएगी तो आप किस तरीके से सरवाइव कर सकेंगे। सही तो है। जरदारी साहब ने उस पर यकीन दहानी कराई कि पंजाब में उनकी हुकूमत हम नहीं बनने देंगे और 2 बड़े इसको हम कह सकते हैं कि प्रॉपर्टी से तल्लुक रखने वाले जो टाइगोन हैं उनका हवाला दिया कि इन 2 की ड्यूटी लगा दी गई है। ये 8 से 9 पीटीआई के मेंबरान जो हैं उनका एक बागी ग्रुप बनाएंगे और बागी ग्रुप बनाकर उनको साइड पे करेंगे जिसके बाद हम इलेक्शन जीत जाएंगे। अच्छा, तो मतलब फिर असल फैसला ये हुआ कि पहले 22 तारीख तक इंतजार किया जाए। अच्छा, और 22 तारीख को अगर पीटीआई वाकई हुकूमत बना गई और उसके बाद उन्होंने हमें तो टफ टाइम दिया तो फिर हम चंद चीजें अचानक सस्ती करने के बाद असम्बलियां डिसॉल्व कर देंगे। ये असल अंदर की बात है। और मैं आपको एक और बड़ी खबर दे दूं कि जिनके बलबूते पर ये सियासत कर रहे थे, जहां से इन्हें सब कुछ उम्मीद थी, आज डॉलर की कीमत बढ़ने के बाद इनको सख्त खचाई हुई है और इन्हें कह दिया गया है कि अब हम किसी सूरत में आपका साथ नहीं देंगे। तो जब वो साथ नहीं देंगे तो आपको पता है फिर अगले चंद दिनों में अच्छा, वो हम आम जुबान में ये कहते हैं कि दस्ते शफकत हट गया सर से। जिस दस्ते शफकत हट गया जी, तकरीबन हट गया डॉलर की रेट की वजह। अच्छा राना साहब, यहाँ मुझे ये बताइएगा, आपने कहा कि वो एक ग्रुप बनाएंगे, गोया अवाम की राय का एहतराम अभी भी नहीं किया जाएगा, पीटीआई को मजीद तोड़ने की कोशिश की जाएगी। जी, पीटीआई को तोड़ने की कोशिश की जाएगी जिससे मुल्क में बदतरीन इंतशार पैदा होगा, पीटीआई की मकबूलियत में इजाफा होगा, बदतरीन इंतशार पैदा होगा और उस इंतशार के बाद कोई भी चाहे हालात को कंट्रोल करना, वो हालात को कंट्रोल नहीं कर सकेगा। देखें, बात ज़हन में रखिएगा, माजी में एक हुकूमत की तरफ से अदम एतमाद पेश की गई, उनके पास अक्सरियत नहीं थी, उनकी अक्सरियत बनाई गई और फिर उसको अदालतों ने भी परसू किया, उसको अदारों ने भी परसू किया। तो आज वही सिस्टम पंजाब में है, इनके पास अक्सरियत है, इनकी बनाई नहीं गई, ये जीत के आए हैं। और अगर यहाँ पर भी 2 नंबरी की जाती है तो उसके बाद आप रिजल्ट देख रहे हैं कि बहुत बुरा होगा। अच्छा, इसलिए इमरान खान साहब अब लाहौर में डेरे डाल रहे हैं, 2 दिन के लिए आ रहे ताकि मुनहरफ जो हो सकता है वो मुनहरफ होने से बच जाए। ठीक है। राना सनाउल्लाह ने ये बयान भी दिया है, वफाकी वज़ीर दाखिला है, कि हो सकता है कि 5 से 6 लोग गायब हो जाएं। तो इस बयान के बाद अब कितना इंपॉर्टेंट है तहरीक इंसाफ के लिए अपने लोगों पर नजर रखना? तहरीक इंसाफ के लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इमरान खान लाहौर आ रहे हैं। लेकिन ये इस बयान के बाद क्या आधी रात को सुप्रीम कोर्ट नहीं खुलनी चाहिए? क्या इस बयान के बाद इलेक्शन कमीशन को होश के नाखुन नहीं लेने चाहिए, जागना नहीं चाहिए कि ये बयान मोहम्मद बूटे ने या सदीक चने वाले ने नहीं दिया, ये बयान पाकिस्तान के एक उस जुम्मेदार शख्स ने दिया है जो वजीर है, वजीर दाखिला है, सबसे तगड़ा वजीर है। और अगर उस तगड़े वजीर दाखिला की तरफ से ये बयान आता है तो इस पर इलेक्शन कमीशन का खामोश रहना, पाकिस्तान की मौजूद अदलिया का सोमोटो ना लेना, तो फिर आप समझते हैं क्या होगा। साहब, राना सनाउल्लाह का बयान जो है उस पर कुछ ट्वीट्स मैंने पढ़े हैं। एक ट्वीट ये था कि ये बयान राना सनाउल्लाह का कम और उज़ैर बलोच का ज्यादा लग रहा है। तो जिस तरह का, जिस नोयत का ये बयान है, आप समझते हैं गुंडागर्दी, बदमाशी की सियासत इस वक्त अरूज पर पहुंच चुकी है? आप मुझे कोई एक बयान ऐसा बता दें जो राना सनाउल्लाह साहब का अपना बयान और उज़ैर बलोच का ना लगता हो, जो तिफी भट्ट का बयान ना लगता हो, जो कालू शाहपुरी का बयान ना लगता हो,
مجھے ایک بیان بتا دیں مجھے ایسا. ٹھیک ہے, بالکل آخر میں داخلہ کا یہ کام نہیں ہوتا کہ میں یہ کہوں کہ میں اسے گرفتار کر کے اس کال کوٹری میں رکھوں گا. وزیر داخلہ کا کام ہوتا ہے کہ وہ کہے کہ جہاں پہ قانون توڑا جائے گا اس کے خلاف قانون کی نافذ کرنے والے ادارے کارروائی کریں. ٹھیک ہے, یہ ایک طریقہ. مجھے یہ بتا دیجیے کہ پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے, جو ملے ہیں زرداری صاحب, نواز شریف صاحب بھی وہاں ٹیلی فون لینے کی ضرورت ہے, شہباز شریف صاحب کی اور جماعتیں بھی تھی, انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کا جو بیانیہ ہے اس کے مخالف بیانیہ تیار کیا جائے گا, بیانیہ عوام کو بتایا جائے گا. تو وہ کیا بیانیہ ہو سکتا ہے؟ یہ آپ اس کے خلاف جتنا مرضی بیانیہ بنا لیں. اب یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم مینج کر کے ایک کمیشن تیار کر دیں, کمیشن جو ہے اس کو تشکیل دلوا دیں کہ عمران خان جو الزام لگا رہا ہے اس پہ کمیشن بن جائے, اور کمیشن یہ طے کرے کہ جب تک کمیشن فیصلہ نہیں دیتا, پوری انویسٹیگیشن نہیں کرتا, اس وقت تک یہ بیانیہ خاموش رہے گا اور عمران خان کو عرصہ خاموش رہے, اور اس خاموش رہنے کے بعد اس دوران میں یہ اپنی سیاسی موومنٹ کریں. یہ سارا کچھ یہ کر رہے ہیں. اب ان کا بیانیہ کسی صدے کے دو چیزیں بڑی کلیئر ہے. اب یہ حکومت میں اپوزیشن میں نہیں ہے, بیانیہ ہمیشہ اپوزیشن بناتی ہے. ٹھیک ہے, حکومت کا بیانیہ نہ ہوتا ہے نہ بکتا ہے. حکومت کا بیانیہ ہوتا ہے عوام کو ریلیف دینا, جو ریلیف سامنے نظر آئے وہ بکتا ہے. ٹھیک ہے, وہ بیان کر کے نہیں بکتا. اب آج ڈالر کی جو قیمت چلے گئی ہے اس کے بعد جو حال ہوگا آپ سوچ سکتے ہیں. آپ جو عالمی منڈی سے پیٹرول سستا لینا چاہیں گے تو اس ڈالر کی قیمت میں سستا لے سکتے ہیں. آپ کو جو کوکنگ آئل کے لیے را مٹیریل چاہیے باقی معاملات کے لے سکتے ہیں, نہیں لے سکتے. آپ کو میڈیسن کا مٹیریل بھی انہی ریٹس میں ملے گا نا. ایسا ہی کس طرح سستی کریں گے آپ؟ چیزیں سستی نہیں کر سکتے. ہاں یہ ضرور ہوتا نظر آ رہا ہے. میں چونکہ لوگوں میں جاتا ہوں, عوامی سطح پہ جا کے لوگوں سے ملتا ہوں, خبر نکالتا ہوں, خدا کی قسم نفرت کی انتہا پیدا ہو چکی ہے. مجھے یہ ملک کسی اور طرف جاتا نظر آ رہا ہے. اگر اس کو سنبھالنے والوں نے نیا سنبھالا, اگر کچھ لوگوں نے اپنی خواہشات جو ہے وہ قربان نہ کی, اگر کچھ لوگوں نے جھوٹی اناؤں کی قربانی نہ دی, تو یہ ملک سری لنکا سے پورے حالات کی طرف جاتا مجھے نظر آ رہا ہے. ڈالر جتنا ہو گیا مجھے ہوتا ہے کہ کاروباری تو بالکل مر گیا نا. فیکٹری بند ہو جائے گی تو اس کے وہ تو شاید گزارا کر لیں, وہ مزدور کہاں سے گزارا کریں گے. ایسا ہی. رن صاحب یہ بتا دیجیے آخر میں, آپ کے پاس اندر کی خبر ہوتی ہے, آپ خبر نکالتے ہیں, پنجاب میں حکومت بنا لے گی پاکستان تحریک انصاف, پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بن جائیں گے؟ جی انشاءاللہ پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بن جائیں گے. آج ایک ساتھ میں آپ کو بتا دوں 2 سال سے ناکام ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, ایک سال تک کہ زین قریشی کو وزیر اعلیٰ نامزد کرانے کی. اچھا, اس کے بینر لگ گئے, اس کے لیے جنوبی پنجاب میں ایک لابنگ شروع کی گئی, اور لیکن راج شاہ محمود قریشی کے بیان کے بعد وہ تو ختم ہو گئی. ٹھیک ہے, زین جو ہے زین قریشی یہاں تو وزیر بلدیات یہاں اسپیکر آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری سازش جو ہے وہ تھی مسلم لیگ کاف کے 5 ارکان جو ہیں وہ چودھری شجاعت صاحب سے کہے کہ جناب آپ ان میں سے 5 ارکان کو کس طریقے سے روکیں, لیکن چودھری برادران میں اتنا ظرف ہے کہ وہ اس طرح کی سیاست نہیں کرتے. آج کاف لیگ کے سارے جو صوبائی اسمبلی کے لیڈران تھے وہ اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو پنجاب اسمبلی میں موجود ہیں اور چودھری پرویز الہی کے چیمبر میں موجود ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ عظیم صاحب وقت دینے کے لیے, بہت شکریہ.